एक दफ़ा दोबारा हम बात करेंगे एक ऐसे इशू की जो कि इस वक्त बहुत ज़ेर बहस है। सोशल मीडिया पे आप डिफरेंट इन्फ्लुएंसर्स को बात करते देखेंगे। ये मसला है पाकिस्तान में मौजूद अफ़गान रेफ्यूजीज़ का। 31 अक्टूबर को जो है गवर्नमेंट ने, पाकिस्तान की जो हुकूमत है उसने एक डेडलाइन दी और अपना डिसीजन या अपना फ़ैसला बताया कि 1.5 लाख के करीब जो है, 1.5 मिलियन के करीब जो है, 1.5 मिलियन के करीब जो है अनडॉक्यूमेंटेड, जिन अफ़गान रेफ्यूजीज़ के पास डॉक्यूमेंटेशन नहीं है, वो पाकिस्तान से बाहर निकल जाए। ये जो है इसने एक बहुत बड़ी जो है बहस शुरू कर दी अबाउट द ह्यूमनिटेरियन क्राइसिस कि ये जो अफ़गान मुहाजिरीन हैं, ये जब यहाँ से जाएंगे एक ऐसी कंट्री में जो कि अभी वॉर से जिधर अभी वॉर ख़त्म हुई है, एक नई गवर्नमेंट बनी है, तो क्या इनके लिए ये बड़े मुश्किल क्राइसिस नहीं होगा। हम देखते हैं कि जो अफ़गानिस्तान है वो इस वक्त वहाँ पे भी सर्दियाँ शुरू होने वाली हैं। वहाँ की सर्दियाँ जो हैं वो कहा जाता है कि इट्स अ वेरी टेरेबल विंटर। इन हालात में बेसर सामानी में ये 1.5 मिलियन के करीब जब अफ़गान महाजरीन वहाँ पे पहुँचेंगे तो उनको फ़िल वक्त जो है वो टेंट्स में ठहराया जाएगा, जो कि इस सूरत हाल में इस सर्दी के मौसम में बहुत ज़्यादा तकलीफ़ दे सर्दियाँ होंगी उनके लिए। पाकिस्तान जो है वो ये कह रहा है इस सारी तनकीद या जो उनके पाकिस्तानी हुकूमत पे जो तनकीद की जा रही है, और मैं ये बताती चलूँ ये तनकीद ना सिर्फ ग्लोबली हो रही है बल्कि ये तनकीद ख़ुद पाकिस्तान के अंदर भी हो रही है। मुख्तलिफ जो हैं सहाफ़ी, मुख्तलिफ इन्फ्लुएंसर्स, मुख्तलिफ लोग ये बात कह रहे हैं कि आप इस तरीके से इतनी बड़ी आबादी का इनखला एकदम से नहीं कर सकते। मैं आपको बताती चलूँ कि अफ़गान मुहाजिरीन 70s के एंड से आना शुरू हुए थे और 2021 में जिस वक्त अमेरिका अफ़गानिस्तान से निकला उस वक्त भी जो है 6 से 8 लाख के करीब जो है अफ़गान मुहाजिरीन की पाकिस्तान आमद हुई और उस वक्त खुले हाथों से उनको लिया गया। लेकिन जिस तरीके से एकदम ये ऐलान हुआ है कि आप जो है ये कंट्री छोड़ के पाकिस्तान छोड़ के चले जाए, उसमें से बहुत सारे अफ़गान मुहाजिरीन ऐसे हैं जो तीसरी नस्ल हैं पाकिस्तान में या यहीं पैदा हुए हैं। वो उन्होंने कभी अफ़गानिस्तान की शक्ल भी नहीं देखी। उनके कारोबार यहाँ हैं, उनकी बच्चों की तालीम यहाँ है, उनकी यहाँ शादियाँ यहीं हुई हुई हैं। ऐसी सूरत हाल में जब उनको ये कहा गया तो एक इरप्शन आप देख सकते हैं पूरी कम्युनिटी में आती है। पाकिस्तान जो कहा जाता है कि वो हमेशा अफ़गानिस्तान के बड़े भाई का रोल प्ले करता रहा है। सोवियत जंग के दौरान भी हमने देखा कि पाकिस्तान की एक पॉलिसी थी कि वो उस जंग का हिस्सा था, अमेरिका को हेल्प कर रहा था। फिर हमने देखा कि उसके बाद भी जब 9/11 के बाद यहाँ पर एक वॉर ऑन टेरर शुरू हुई, उधर भी उस वक्त भी पाकिस्तान ने अपना रोल प्ले किया और इन सारी पॉलिसीज़ के नतीजे में वो अफ़गान मुहाजिरीन को खुशामदीद कहता रहा खुले हाथों से। जबकि पाकिस्तानी गवर्नमेंट का अब ये मौक़िफ़ है कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान अपनी जो कार्रवाइयाँ पाकिस्तान में कर रही है, मैं आपको बताती चलूँ कि आज की डेट तक 25 हमले जो हैं वो हो चुके हैं और ये ज़्यादातर हमले पेशावर या पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान के एरियाज़ में हो रहे हैं, क्योंकि ये बिल्कुल बॉर्डर मिलता है। ये सबसे ज़्यादा लंबा बॉर्डर अफ़गानिस्तान से मिलता है। वहाँ पर ये जो है सबसे ज़्यादा ये हमले हुए हैं जिसको हम पुरतशद्दुद कार्रवाइयाँ कह सकते हैं या दहशत गर्दी के हमले। और अभी जो लास्ट हमला हुआ ये पाकिस्तान एयरफोर्स के एक बेस पे किया गया, जहाँ 3 जहाज़ों को जो कि वहाँ ग्राउंड थे उनको नाकारा कर दिया गया। जो पाकिस्तान की हुकूमत है वो ये कहती है कि हम मुस्तकिल नेगोशिएशंस कर रहे हैं अफ़गान हुकूमत से, लेकिन अफ़गान हुकूमत ये कहती है कि हमारा इस चीज़ से कोई ताल्लुक़ नहीं है। जबकि हमारा ये ख़्याल है कि ये जो तहरीक तालिबान पाकिस्तान, तहरीक तालिबान अफ़गानिस्तान की आइडियोलॉजी पे चलती है और अफ़गानिस्तान उसको एक सेफ़ हेवन देता है। दूसरी बात जो बार बार कही जा रही है, जो हथियार वो यूज़ कर रहे हैं तहरीक तालिबान पाकिस्तान, वो हथियार वो हैं जो अमेरिकन फ़ौजें छोड़ के गई हैं अफ़गानिस्तान में। ये एक बहुत बड़ा सवाल है कि अगर अफ़गानिस्तान ये हथियार पाकिस्तानी तालिबान को नहीं बेच रहा तो ये हथियार कहाँ से रहे हैं, क्योंकि ये वही हथियार हैं
جو امریکن فوجیں پیچھے چھوڑ گئی ہیں۔ میں آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ اس کے اوپر جو ہے کابل کے بہت تحفظات ہیں، وہ یہ کہہ رہا ہے کہ یہ ایک بہت ان ہیومن حرکت ہے اور اس کی وجہ سے ہماری حکومت پہ بہت بوجھ آئے گا۔ اگر آپ پوری صورتحال کو دیکھیں تو اگر آپ یہ دیکھیں کہ اس میں ولن کون ہے اور وکٹم کون ہے، تو آپ کو انسانیت کے چشمہ لگا کر اگر آپ دیکھیں تو آپ کو لگے گا کہ افغان مہاجرین جو ہیں اس وقت بہت ظلم کا شکار ہو رہے ہیں، جس طریقے سے انہیں جانا پڑ رہا ہے۔ ان کے پاس پیپرز نہیں ہیں، جبکہ جب وہ بارڈر پہ پہنچتے ہیں تو کہا جا رہا ہے کہ کل کی دن تک وہاں 25,000 جو تھے وہ لوگ تھے جو کھڑے تھے بارڈر پہ، اور بارڈر پہ چوکی نہیں ہے۔ دے نیڈ ٹو واک سیورل مائلز بیفور دے میٹ افغان اتھارٹیز۔ تو یہ کافی جو لمبا رستہ ہوتا ہے یہ چل کے ان کو طے کرنا ہوتا ہے۔ میں یہاں پہ بتاتی چلوں کہ اسلام آباد کے ترجمان کا یہ کہنا ہے کہ ہم جو ہے وہ کافی 2 سال سے نیگوسیشنز کر رہے ہیں کہ جس طریقے سے یہاں پہ کارروائیاں ہو رہی ہیں پاکستان کی سیکیورٹی کو خطرہ ہے، آپ جو ہے اس چیز کو جو ہے وہ ڈیل کرنے کی کوشش کریں۔ لیکن کابل کی طرف سے کچھ ہمیں جو ہے وہ خاطر خواہ جواب نہیں مل رہا ہے۔ لوگ کہہ رہے ہیں کہ پرابلی یہ ایک طرح کی پاکستانی گورنمنٹ ان کو دھمکی دے رہی ہے کہ اگر آپ یہ نہیں کریں گے تو مزید ہم اپنے پاس جو ہم نے جن کو پناہ دی ہوئی تھی افغانیوں کو، ہم وہ واپس جو ہے آپ کی طرف بھیج دیں گے۔ یہ بہت بڑی آبادی کا جو ہے انخلا ہے، اس کے اوپر پاکستان کی بہت ساری ہیومینیٹیرین آرگنائزیشن جو ہیں وہ سراپا احتجاج ہے کہ جو خواتین، جو بچے، جو لوگ جا رہے ہیں اتنا کچھ چھوڑ کے، اور پھر وہاں پر جو ہے خیموں میں اتنی ٹھنڈ برداشت کرنی پڑے گی۔ اٹ کوڈ ٹرن انٹو اے کرائسس۔ اس چیز کو روکنا چاہیے، اس چیز کو ہمدردی کی نظر سے دیکھنا چاہیے۔ میں آپ کو صرف ایک بات جب ہم لوگ یہ بات کہتے ہیں کہ فلسطین کے لوگ جو ہے وہ کھڑے ہیں بارڈر پہ شام کے، اور وہ کھڑے ہیں بارڈر پہ جو ہے وہ اردن کے، اور وہاں پہ بارڈر نہیں کھولے جا رہے، اور ہمیں کتنی تکلیف ہو رہی ہے اس وقت کہ وہ کس طریقے سے وہاں پہ یہ چیز ہو رہی ہے۔ اسی طریقے سے افغان مہاجرین بھی مہاجر ہیں، دے ٹک اسائلم ان پاکستان، ان کی طرف بھی جو ہے گورنمنٹ کو دیکھنا چاہیے۔ ایک بہت بڑا جو الزام لگایا جا رہا ہے، اور میں سمیع ابراہیم کا نام لوں گی جو کہ ایک صحافی ہے، انہوں نے کہا کہ یہ جو پورا قدم ہے یہ ہماری گورنمنٹ آپ سمجھ سکتے ہیں کہ کون ہے اس وقت، اسٹیبلشمنٹ ہماری گورنمنٹ ہے، اس کی ڈیسپریشن ظاہر کر رہی ہے، کیونکہ وہ جو ان حملوں پہ قابو پانے میں ناکام نظر آتی ہے۔ ہم دیکھ رہے ہیں کہ زیادہ تر حملے جو ہے وہ فوج کے اوپر ہی کیے جا رہے ہیں۔ دیز آر ٹارگیٹڈ جو ہے وہ اٹیکس ہیں، تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس کے اندر وہ بالکل ناکام نظر آتی ہے، کیونکہ ماشاءاللہ ہماری فوج حکومت کرنے میں بھی بزی ہے، کاروبار کرنے میں بھی بزی ہے، کافی مصروف فوج ہے، تو اس کی وجہ سے جو ہے جو ان کا مین کام ہے جس کے وہ تنخواہ لیتے وہ نہیں کر پاتے، ملک کی حفاظت۔ تو اس کا جو انہوں نے حل نکالا ہے کہ ہم آہستہ آہستہ لوگوں کو کم کرنا شروع کریں، اور پاکستان آلریڈی جو ہے بینکرپسی کی طرف چل رہا ہے، تو ایسے وقت میں یہ بہت بڑا بوجھ ہم اپنے اوپر سے اتار دیں۔ تو یہ صورتحال ہے اس وقت افغان مہاجرین کے انخلا کی، اس کرائسس کی، جو کہ اٹ کوڈ ٹرن انٹو ہیومینیٹیرین کرائسس، اور اس کو دنیا بہت غور سے دیکھ رہی ہے۔ الجزیرہ کور کر رہا ہے اس کو، دنیا کے ڈفرینٹ آؤٹ لیٹس اسے کور کر رہے ہیں۔